बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुजुर्गों, नौजवान साथियों और मेरी इज्जत माँ, पर्दा नशीन माँ और बहनों, अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फजल करम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका और ये अल्लाह की दुआएं, आप तमाम की दुआएं कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर नकीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने 6वीं मरतबा मुझे मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार की हैसियत से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का हल्का असेंबली चंद्रगुट्टे का उम्मीदवार बनाया, जिसके लिए मैं सदर मजलिस का ममनून हूँ, मशकूर हूँ। उसके साथ ही साथ आप तमाम का भी ममनून हूँ, मशकूर हूँ कि 1 मरतबा नहीं, 2 मरतबा नहीं, 3 मरतबा नहीं, 4 मरतबा, 5 मरतबा नहीं, बल्कि अब 6वीं मरतबा भी आपके खिदमत गुजार की हैसियत से, आपके खादिम की हैसियत से खिदमत करने का मुझे मौका मुसलसल मिलता रहा। हल्का असेंबली चंद्रगुट्टे में हमने बल्दी बर्फी आबरसानी या तरक्याती सरगर्मियों से हटकर एक नई मिसाल कायम की, और वो मिसाल तालीमी जाल के जरिए एक तालीमी इनकलाब को पैदा करने की एक कोशिश की। और इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता कि हल्का असेंबली चंद्रगुट्टे में वो मासूम नौनिहाल जो इल्म की रोशनी से दूर अंधेरों में थे, हमने इल्म की रोशनी के जरिए उनके जिंदगियों में एक नए उजालों को लाने की कोशिश की। और आज 15,000 से ज्यादा बच्चे ओवैसी स्कूल ऑफ एक्सीलेंस में ज़ेरे तालीम हैं। जमाल कॉलोनी यहाँ से 10 मिनट की पैदल की दूरी पर स्कूल है, तो फिर अगर हम ऐसे ही सीधे चले जाते हैं तो नरसी फूलबाग में भी हमारा स्कूल है। तो बताना मैं ये चाहता हूँ कि हमारी कोशिश यही रही कि सिर्फ जज्बाती तकारीर या जज्बाती नारों के जरिए अवाम के वोट को हासिल न करें, बल्कि हमारी कोशिश यही रही कि अमली मैदान में भी हम काम करें। क्योंकि ख्वाबों की तामीर जज्बाती तकारीर या नारों से नहीं होती, बल्कि ख्वाबों की तामीर इल्म के जरिए होती है, जहालत के खात्मे के जरिए होती है, रोजगार के मौके फराहम करने से होती है। तो हमने इन सारे शोबों में काम किया है और इंशाअल्लाह ताला आगे भी हमारा काम जारी रहेगा। बस यही कहूँगा कि हर कोई जबान से अल्फाज को अदा करता है कि मैंने पसीने से सेंचा है या पसीना टपकाया है, मेहनत की है, लेकिन मैं यहाँ खड़े होकर कह सकता हूँ कि चंद्रगुट्टे की सरजमीन को अकबरुद्दीन ओवैसी ने सिर्फ अपने पसीने से नहीं बल्कि अपने खून से भी सेंचा है। मुस्तक़बिल के लिए हमने काम किया। सिर्फ हल्के में बुनियादी सहूलतें मुहैया कराने का हमने काम नहीं किया, बल्कि हमने ऐवान असेंबली में भी आपकी तर्जुमानी की, आपके हक के लिए आवाज को बुलंद किया। न सिर्फ आपके हक के लिए बल्कि रियासत के सारे अक़लियतों और बिलखुसूस मुसलमानों की तर्जुमानी की, उनकी आवाज बन के इख्तियार को मजबूर किया कि वह हमारे आवाज पर मुतवज्जो हों, न सिर्फ मुतवज्जो हों बल्कि हमारे मसाइल को हल करने के लिए भी हमने उनको मजबूर किया। बहरहाल ये आज जितनी भी
کامیابیاں یا جتنے بھی کام ہم نے کیے ہیں، یہ کام صرف میں نے نہیں کیا بلکہ یہ کام آپ نے، ہم نے، سب نے مل کر کیا ہے، اور آپ کی دعائیں تھیں، آپ کا تعاون تھا، آپ کا اعتماد تھا، آپ کا بھروسہ تھا کہ اللہ نے اس گنہگار کو موقع دیا آپ کا خادم بن کر آپ کی خدمت کرنے کے لیے۔ میں جتنا بھی اللہ کا شکر ادا کروں کم ہے، جتنا بھی آپ کا شکر ادا کروں کم ہے کہ اللہ نے موقع دیا، آپ نے اپنے اعتماد اور بھروسے کے ساتھ تعاون کیا، کام کیا، چاہے کووڈ ہو یا فلڈ ہو، آپ کے درمیان میں رہنے والی جماعت مجلس اتحاد المسلمین ہے، اور اس حقیقت سے بھی کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ تعلیم کے میدان میں ایک علم کی اہمیت کا ایک پیغام اگر دیا ہے تو الحمدللہ وہ چندرائن گٹے کی عوام نے دیا ہے، اور کووڈ کے وقت بھی چندرائن گٹے کے ہی عوام اور مجلس کے کارکن اور آپ کا یہ خادم آپ کے درمیان میں رہا۔ لوگ تو یہ عالم تھا خوف کا کہ گھروں میں تھے، گھر سے باہر نہیں نکل رہے تھے، شہر بند تھے، دنیا بند ہو گئی، لیکن چندرائن گٹے کا آپ کا یہ خادم کبھی بھی گھر میں نہیں تھا، کووڈ کے وقت آپ کے درمیان میں تھا، آپ کے بیچ میں تھا، اور بھوک اور پیاس میں پریشان حال لوگوں کی مدد کے لیے ہم نے اپنے جیب سے 11 کروڑ روپے کا اناج، صرف تھیلیاں نہیں، لاریوں کی لاریاں لگی تھیں اور تقسیم ہونے کے لیے جاتی تھیں۔ دستک دیتے تھے کہ اگر آپ کو کچھ ضرورت ہے تو ہم آپ کے درمیان میں۔ کوارنٹین کا اگر محلے کو بند کر دیا گیا تو بچوں کے لیے دودھ، بیماروں کے لیے دوائیں، علاج کے لیے ان کی مدد کے لیے مجلس کے کارکن آپ کے درمیان تھے۔ پھر کووڈ کی سیکنڈ ویو ہو یا پھر اس کے بعد ہو، آکسیجن کا مسئلہ تھا تو اس وقت آکسیجن کے سلنڈرز کو لے کر دروازوں پہ دستک دے کر ضرورت مندوں تک سلنڈر پہنچانے والوں کا نام بھی مجلس اتحاد المسلمین ہے۔ تو مجلس نے کام کیا ہے، ایسا نہیں کہ 5 برس میں ایک مرتبہ عوام کے درمیان میں آ گئے اور ہتھیلی میں جنت دکھا دیے، سنہرے خواب دکھا دیے، ووٹ لے لیے اور عوام کو بھول گئے۔ نہیں ہے، آج چندرائن گٹا ایسا مضبوط قلعہ ہے مجلس کا کہ کوئی یہاں پہ پر مارنے کی ہمت نہیں کر سکتا۔ یہ ہماری خدمات کا نتیجہ ہے، یہ ہمارے کام کا نتیجہ ہے، یہ ہمارے عوام کے درمیان میں رہنے کا نتیجہ ہے، اور ہر ایک کو کھلے ہاتھوں کے ذریعے اپنے قریب لانے کا نتیجہ ہے کہ آج یہ حلقہ ایک مضمون قلعے کی شکل اختیار کر گیا ہے، اور انشاءاللہ تعالی غیر معمولی اکثریت سے آپ کا ووٹ مجلس اتحاد المسلمین کو کامیابی دلوائے گا۔ مجھے یہ یقین ہے اور اللہ کی ذات پہ کامل بھروسہ ہے کہ آپ کا تعاون ہر وقت جماعت کے ساتھ رہا، آنے والے کل میں بھی رہے گا۔ ہم سب نے مل کر کام کیا ہے، آگے بھی ہم سب مل کر کام کریں گے اور ایک نئی تاریخ بنائیں گے، خدمت کے میدان میں، تعلیم کے میدان میں، بنیادی سہولتوں کے میدان میں۔ چندرائن گٹا آج کسی سے پیچھے نہیں ہے، آج کشادہ روڈ، اچھے روڈ، فلائی اوور اور سارے تعلیمی ادارے اس بات کی حقیقت ہے کہ ہمارے پاس کام ہو رہا ہے۔ رجسٹریشن آفس ہے، RTI آفس ہے، ہاسپٹل ہے، پلے گراؤنڈ ہے، اسٹیڈیم ہے اور اسکول ہے، ہر چیز آج ہمارے پاس ہے۔ فائر اسٹیشن ہے، بے روزگار نوجوانوں کو روزگار کے لیے نیشنل اکیڈمی آف کنسٹرکشن ہے، بلدیہ کا دفتر پرانے شہر کا وہ بھی ہمارے حلقے میں ہے۔ بہرحال کام ہو رہا ہے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ علیہ السلام۔ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مجھ گنہگار کو آپ کی خدمت کرنے کا موقع عطا کیا۔ ہم نے بڑی ہی دیانتداری کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ، پورے اخلاص کے ساتھ
पूरी खुलूस के साथ आवाम की खिदमत की है और जब भी कभी भी कोई भी जरूरत हो आवाम के दरमियान में रहने की कोशिश की। उसी का नतीजा है कि आज चंद्रायन के हल्के में इतनी वालेहाना और बेइंतहा मोहब्बत है आपकी हमारे लिए और हमारे दिल में आपके लिए। अल्लाह आपकी और हमारी इस मोहब्बत को कायम रखे, दायम रखे। अल्लाह इसमें और इजाफा करे। चाहे फ्लड हो, कोविड हो, कोई भी वक्त हो, हम आपके दरमियान में रहे। लोग तो मुझे कह रहे हैं, अभी बुजुर्गों ने भी मुझसे कहा कि अगर साहब आप सेहत का ख्याल रखिए, आपको फिरने की जरूरत नहीं है। लेकिन जितनी भी मेरी हयात है, मेरी सांस है, वो आप तमाम के एहसान तले दबी हुई है। और जितनी भी मेरी हयात है, सांस है, जितना भी मुझसे होता रहेगा, मैं आपके दरमियान में रहूंगा, आपके दर पर, आपके दरवाजे पे दस्तक देता रहूंगा, क्योंकि आपका दर, आपका दरवाजा, आपका घर सिर्फ आपका नहीं, वो मेरा भी घर है। मेरा आप पर हक है, आपका मुझ पर हक है, और हम आपस में मिलकर काम करते आए हैं, आगे भी हम काम करेंगे। हमारा काम आपके सामने है, हमारे खिदमत आपके सामने है। हाँ, ये जरूर है कि बहुत से मसाइल हल हुए हैं और बहुत होना है। जो हुए हैं तो हुए हैं, जो नहीं हुए हैं ये भी इंशाअल्लाह हल होंगे। आप और हम मिलकर करेंगे। एक नई तारीख रचने हम जा रहे हैं, इंशाअल्लाह जरूर रचेंगे। मैं आप तमाम का फिर से तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि बार बार आपने अपने एतमाद का इजहार किया, आपने अपनी दुआओं से नवाजा, आपने अपनी रहनुमाई मुझे दी। बुजुर्गों ने, नौजवानों ने इस कमजोर जिस्म को अपने जोश जवानी की हिम्मतें दी। तो आप तमाम का शुक्रिया, आप तमाम का ममनून मशकूर। उम्मीद करता हूँ कि आपका ताउन जमात के साथ रहेगा, मेरे साथ रहेगा, और हम सब मिलकर और आगे काम करेंगे। मेरी बिलखुसूस इज्जत माँ पर्दानशीन माँ और बहनों से भी कहूँगा कि आप तमाम का भी ममनून हो, मशकूर हो कि हर बुजुर्ग ने, हर माँ ने, हर बेटी ने, हर बहन ने, हर भाई ने अकबरुद्दीन ओवैसी को ताउन किया, अकबरुद्दीन ओवैसी के लिए दुआएं की, अकबरुद्दीन ओवैसी का साथ दिया। मैं आप तमाम का ममनून हूँ, मशकूर हूँ, और इंशाअल्लाह ताला आने वाले कल में भी आसमान में सिर्फ और सिर्फ